हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, महंगी बिजली मजीद महंगी हो गई। नेपरा ने ₹1.55 फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। कीमतों में इजाफा सहमाही एडजस्टमेंट की मद में 3 माह के लिए हुआ है। हुकूमत ने बिजली पर फी यूनिट मिलने वाला ₹500 का रिलीफ भी खत्म कर दिया है। साबिक वजीर आजम ने बिजली के सार्फिन को रिलीफ दिया था। आइंदा माह से बिजली के बिलों में ₹100 इजाफा होगा। आपको अपडेट करें, महंगी बिजली मजीद महंगी हो गई। नेपरा ने ₹1.55 फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। कीमतों में इजाफा समाही एडजस्टमेंट की मद में 3 माह के लिए हुआ। हुकूमत ने बिजली पर फी यूनिट मिलने वाला ₹500 का रिलीफ भी खत्म कर दिया। साबिक वजीर आजम ने बिजली के सार्फिन को रिलीफ दिया था। आइंदा माह से बिजली के बिलों में ₹100 इजाफा होगा। महंगी बिजली मजीद महंगी हो गई। नेपरा ने ₹1.55 फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। पंजाब के बजट पर साबिक असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल और रहनुमा पीटीआई गुलाम मुस्तफा चौहान का रद्द-ए-अमल। कहते हैं, महंगाई से सताई अवाम पर एक बार फिर पेट्रोल बम गिरा दिया गया है। बजट के हेर फेर से अवाम को मायूस किया गया है। उनका मजीद क्या कहना है, ये जानते हैं अपने नुमाइंदे माहिर इमरान से। जी बिल्कुल बात करेंगे। हुकूमत पंजाब की जानिब से जो बजट है वो भी पेश कर दिया गया है। बजट के हवाले से जो उम्मीदें थी अवाम की, उसका जो अब रद्द अमल आ रहा है वो सामने है। वकला बरादरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी जानेंगे। बजट जो है इम्पोर्टेड हुकूमत ने अवाम का खून नचोड़ लिया है। इतना टैक्सेस लगाए गए हैं और ये दुनिया की, पाकिस्तान की तारीख की सबसे नाकाम तरीन हुकूमत है जिसने ये बजट पेश किया है। इसने जो पेट्रोल रूस से हमें 110 रुपए पर लीटर पड़ना था, इस हुकूमत ने पेट्रोल इतना महंगा कर दिया है, 234 रुपए पेट्रोल हो गया है और डीजल इससे ज़्यादा महंगा हो गया है। इन्होंने अवाम का, इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने जीना दो भर कर दिया है। अवाम अब सड़कों पर आने को तैयार है। लोगों में इतना बेचैनी और बेबसी है कि इस हुकूमत से अब हमें कोई तवक्को नहीं है। इस हुकूमत को अवाम की और पाकिस्तान की जान छोड़ देनी चाहिए और ये हुकूमत अमेरिकन हुकूमत है जो हम इसको मुस्तरद करते हैं। जनरल गुलाम मुस्तफा चौहान साहब हमारे साथ मौजूद थे, जिनका ये कहना है कि फौरी इलेक्शन जो है वो करवाए जाएं और हुकूमत को मुस्तरद करते हैं। हुकूमत अपना चार्ज छोड़े ताकि गरीब अवाम को जो है उनको कुछ रिलीफ, अवाम को रिलीफ मिल सके। माहिर इमरान, शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। शुजाबाद बार रूम की कॉल पर महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया गया। एहतजाज में वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की और हुकूमत से पेट्रोलियम मसनूआत के इजाफे को फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया गया। मजीद क्या मुतालबात हैं, जानते हैं मुसव्वर अंसारी से। जी बिल्कुल, इस शुजाबाद बार रूम के बाहर मौजूद है जहां पर एहतजाज किया जा रहा है महंगाई के खिलाफ। हमारे साथ वकला की कसीर तादाद मौजूद है। हम मजीद उन्हीं से जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी जनाब, क्या कहते हैं महंगाई के खिलाफ? आज हम शुजाबाद बार के वकला जिस मकसद के लिए यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं वो महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज रिकॉर्ड कराना है। सबसे पहली बात जो मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि हम वकला काला कोट सबसे पहले वकील, उसके बाद फिर किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखते हैं। सबसे पहले हम पाकिस्तान में जब भी, जहाँ भी कोई रूल ऑफ लॉ के ख़िलाफ़ कोई भी काम हो, पाकिस्तान में जब भी जुल्म और जबर की कोई भी काम हो, तो उसमें हमेशा से वकला सरापा एहतजाज रहे हैं बिला तफरीक इस चीज़ के कि वहाँ पे इक़्तिदार में कौन है या सामने कौन है। पाकिस्तान में जब भी पाकिस्तान की सालमियत पर, पाकिस्तान की आवाम पर, पाकिस्तान के इदारों पर जब भी कोई हमला हुआ या जब भी हालात बिगाड़ने की कोशिश की गई तो पाकिस्तान के वकला सरापा एहतजाज रहे। जी, पाकिस्तान के वकला सरापा एहतजाज रहे। मजीद भी हमारे साथ वकला मौजूद है, हम उनसे भी जानते हैं। जनाब, आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि जब से ये नई हुकूमत आई है और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जो है ना पेट्रोल, डीजल, बिजली, दीगर अशिया को महंगा करना शुरू कर दिया है और वो यानी थोड़ा थोड़ा करके वो आवाम की बर्दाश्त को चेक कर रहे हैं कि इनको कितना टीका लगाया जाए कि ये बर्दाश्त करें। मैं समझता हूँ कि जिस रेट पर ये पेट्रोल को ले आए हैं या डीजल को ले आए हैं या बिजली के उस यूनिट पर उन्होंने जो महंगाई कर दी है, और ये मुल्क में मुआशी बहरान शुरू हो गया है और यहाँ पे अब आवाम के अंदर बर्दाश्त बाकी नहीं रही है।
تو ہم اس لیے کہتے ہیں کہ یہ اس کو ختم کرو اور یہ قیمتوں جو اضافہ کیا اس کو واپس کرو، ورنہ پھر ہم سراپا احتجاج ہوں گے. ہم پرامن احتجاج میں ہیں. ہمیں پھر حکومتوں سے مطالبہ کرنا بھی آتا ہے اور اپنی بات منوانی بھی آتی ہے. ہم چاہتے ہیں حکومتوں سے مطالبہ کرنا بھی آتا ہے اور اپنی بات منوانا بھی آتا ہے. عوام کی برداشت سے باہر ہو گیا اور یہ جو ریٹ اب بھائی عوام سے باہر ہو گیا ہے. مصور انصاری، شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. چشتیہ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے ٹرانسپورٹرز اور مسافر دونوں پریشان ہیں. ٹرانسپورٹ بند ہونے سے مسافر پریشانی کے عالم میں مبتلا ہیں. ان کا مسافروں کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، جانتے ہیں زاہد حسین ہاشمی سے. جی زاہد. بالکل، موجودہ حکومت نے پیٹرولیم کی مصنوعات کے جو ریٹ بڑھائے ہیں اس سے براہ راست ٹرانسپورٹر اور پیسنجر دونوں پریشان ہیں. میں اس وقت موجود ہوں چشتیہ نیازی سٹینڈ پر. میرے ساتھ یہاں پر ٹرانسپورٹر اور پبلک دونوں موجود ہیں. دونوں سے جانتے ہیں. بھائی بتائیے گا، ریٹ بڑھ گیا پیٹرولیم کا، آپ ایز اے ٹرانسپورٹر کس حد تک پریشان ہیں؟ ہم اتنے پریشان ہیں کہ ہماری جو اپنا ٹرانسپورٹ ہے نا آدھی سے زیادہ کھڑی ہو گئی ہے. اب یہ ٹرانسپورٹ کا پہیہ نہیں چل سکتا، نہ گڈس ٹرانسپورٹ کا چل سکتا ہے نہ اپنا پبلک ٹرانسپورٹ کا چل سکتا ہے. اتنی مہنگائی ہو گئی ہے. اب جو ہماری لیبر ہے وہ بھی کام چھوڑ گئی ہے. اب ہماری گاڑیاں سب کھڑی ہو گئی ہیں. اب اس پاکستان میں بہت جینا مشکل ہو گیا ہے. جی یہ تھے ٹرانسپورٹر. میرے ساتھ ایک شہری بھی موجود ہے جو مسافر ہے. سر آپ سفر کر رہے ہیں، کیا صورتحال ہے؟ تیل بڑھنے سے کس قدر نقصان ہوا ہے پبلک کو؟ دیکھیں جی، میں ہرون آباد سے آیا ہوں تو اس سے جب میں تقریباً آج سے 10 دن پہلے آ رہا تھا تو اس سے ڈبل کرایہ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، یہ حکومت نعرہ لے کے آئی تھی کہ ہم آ کے تیل کا ریٹ کم کر دیں گے، بلکہ 70 روپے کر دیں گے. تو انہوں نے 70 کم کرنے کی بجائے 85 روپے بڑھا دیا ہے. پیٹرول پہ اور ڈیزل پہ تقریباً 120 روپے بڑھا دیا. تو انہوں نے اپنے دعووں کو خود بخود ہی غلط ثابت کر دیا. اور یہی جو ان کے وزیر خزانہ ہیں یہ کہتے تھے کہ میں جناب 70 روپے 80 روپے ڈیزل پہ لے کے آؤں گا اور کسانوں کو اور عوام کو ریلیف دوں گا. یہ ریلیف کی بجائے انہوں نے IMF کے سامنے بیچ دیا ہے ہمیں. تو ہر عوام اور سفید پوش بندہ جو ہے وہ مہنگائی کی جو کہہ لیں کہ اس میں پس رہا ہے اور وہ بتانے کے قابل نہیں ہے کہ ان کے گھر میں روٹی بھی ہے کہ نہیں ہے. جی یہ یہاں کے مسافر اور ٹرانسپورٹر کہتے ہیں ہماری گاڑیاں کھڑی ہو گئی، پیٹرولیم مصنوعات کے ریٹ بڑھتے ہی کاروبار ٹھپ ہو گئے ہیں. پبلک کہتی ہے کہ ہائے روز کرائے میں موجود تھے. لیہ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر شہریوں کا احتجاج. ختم نبوت چوک میں پلے کارڈ اٹھا کر شہریوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے اضافے کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین کا کیا کہنا ہے یہ جانتے ہیں زاہد سرفراز سے. جی بالکل جی، پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کے خلاف آج جو ہے اگر بات کی تو ختم نبوت چوک TDA چوک کے اندر احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے. نوجوانوں کی کثیر تعداد جو ہے مختلف چارٹس اور پینافلز اٹھا کر نعرے بازی کر رہے، مطالبہ کر رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ واپس لیا جائے. مظاہرین سے بات کرتے ہیں. بھائی بتائے گا کیا مشکلات ہو رہی ہیں، کیوں احتجاج کیا جا رہا ہے؟ سر مشکلات کا اگر آپ اندازہ لگائیں اس بات سے کہ میں ایک میڈیسن کمپنی میں کام کرتا ہوں، ایک نجی کمپنی میں کام کرتا ہوں جس میں سیلری میری آلموسٹ نیئر ٹو 30 سے 35 ہزار کے قریب ہے، اور جس میں میرا جو ایکسپینس ہو جاتا ہے جو پہلے ہو رہا تھا وہ 10 سے 12 ہزار ہو رہا تھا. اب وہی ایکسپینس بڑھ کے ہمارا 22 سے 24 ہزار کے روپے پہنچ گیا. جو ہم ٹور پہلے 500 کا کر کے آتے تھے اب وہی ٹور ہمارا 1000 1200 1300 میں ہو رہا ہے. تو بتائیں سر کہ اگر ہم 25-26 ہزار اسی اپنے ٹریول پہ لگا دیں گے تو اپنے گھر میں کیا کھلائیں گے بچوں کو، اپنے بچوں کو کیا دیں گے سر؟ جی بالکل جی، مطالبہ کہہ رہے قیمتیں کم. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، بدترین حکومت کی یہ بدترین کارکردگی ہے. 2 مہینے میں 124 جو ہے وہ ڈیزل اپ ہوا ہے اور 84 جو ہے وہ پیٹرول اپ ہوا ہے. ساتھ ساتھ گھی، آٹا، یہ ساری چیزیں دیکھ لیں. ان ساری چیزوں کا اثر پڑتا ہے غریب آدمی پر، وہ اس سے متاثر ہوتا ہے. ایک عام طبقہ جو ہے سفید پوش لوگ جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. امیر کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. غریب تر ہو رہا ہے اور امیر جو ہے وہ امیر ترین ہوتا جا رہا ہے. یہ حکومت جب سے آئی ہے 150 کا پیٹرول انہیں مہنگا لگتا تھا لیکن آج 234 کا ہو گیا. انہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا. ڈیزل کو آپ دیکھ لیں. کسان کی بدحالی جو ہے وہ آپ دیکھ لیں. نہروں میں پانی نہیں ہے، نہریں بند پڑی ہیں. کسان جو ہے وہ اس کی فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، وہ فصلیں کاشت نہیں کر پا رہا. ساری کی ساری یہ نالائق ترین ٹولہ ہے، نااہل ترین ٹولہ ہے. یہ ہم پہ مسلط کیا گیا. یہ پاکستان پر اور پاکستان کی غریب عوام پر یہ ایک عذاب بن کر نازل ہوئے ہیں. پریشانی کا شکار یہ تمام افراد جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں. حکومت نہ کسانوں کا خیال کر رہی ہے، نہ شہریوں کا خیال کر رہی ہے. حکومت کسانوں کا خیال نہیں کر رہی. زاہد سرفراز شکریہ، آپ آگاہ کرے تھے. بہاولپور کے کسانوں کے لیے اچھی خبر. ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت بہاولپور محمد شفیق کہتے ہیں 42 سیل پوائنٹس قائم کیے ہیں. ان کا مزید کیا کہنا ہے یہ جانتے ہیں محمود ظہیر سے. جی بہاولپور میں کھاد کے حوالے سے کاشتکار روزانہ کی بنیاد پر خوار ہو رہے ہیں، لیکن محکمہ زراعت کا کہنا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے خوار ہو رہے ہیں.
اس کی کیا لاجک ہے جانتے ہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر اس وقت ہمارے ساتھ محمد شفیق صاحب جو کہ محکمہ زراعت سے کی ترجمانی کریں گے. سر ذرا بتائیے گا, بہت بڑے پریشان ہیں, آپ کہتے ہیں کہ وہ خود خوار ہو رہے ہیں, اس کی اصل ریزن کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوریا کھاد کی اس وقت وافر مقدار میں موجود ہے, کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. جس ذمہ دار کو بھی کھاد چاہیے وہ اپنی زمین کا ریکارڈ لے کے, بہاولپور میں ہم نے 42 سیل پوائنٹس قائم کر دیے ہیں. وہاں ریونیو کا ڈپارٹمنٹ کا عملہ بیٹھا ہے, ایگریکلچر کا عملہ بیٹھا ہے, تو ہر لحاظ سے وہاں انتظام ہے, ان کے لیے پانی کا انتظام ہے. کوئی بھی بندہ ایسا نہیں پانی نہیں چاہیے, کھاد چاہیے. اصل بات یہ بتائیں, جو لوگ آتے ہیں وہ ان کو شکایت ہم کور کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں 1 بوری ملتی ہے, 2 بوری ملتی ہے, کھاد نہیں ملتی ہے, لائنوں میں لگنا پڑتا ہے گھنٹوں. یہ انہیں زیادہ مل سکے یہ بتائیں کیسے ملے گی؟ جو بندہ اپنی زمین کا ریکارڈ لے کے آئے گا, اپنی فرد ملکیت لے کے آئے گا, اس کو اس کے رقبے کے مطابق کھاد ملے گی فی ایکڑ, کیونکہ 1 بوری فی ایکڑ, اور اس کی اگر ضرورت ہوگی اس کو 1 ہفتے بعد پھر مل جائے گی. کھاد میں کوئی پینک ہونے کی ضرورت نہیں, کھاد وافر مقدار میں موجود ہے, سب کو ملے گی. اور کنٹرول 1 یا 2 جو ملتی ہے لمبی لائنوں میں, وہ کیا شناختی کارڈ؟ وہ لوگ جو ہم نے کسان کارڈ پہ رکھا ہے 2 بوری تک, جو لوگ کسان کارڈ لے کے آئیں گے ان کو 2 بوری تک دیں گے. جو فرد اپنی لے کے آئے گا اس کو پوری کھاد ملے گی, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ ہے جی وہ ریزن, یہ ہے وہ وجہ جس وجہ سے کسانوں کو کھاد نہیں مل رہی ہے. جو ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ لوگ فرد ملکیت لے کر نہیں آتے ہیں, شناختی کارڈ پہ یا کسان کارڈ پہ لیتے تو اس پہ 2 ہی بوری ہم دے سکتے ہیں, لیکن اگر فرد ملکیت لائیں تو فی ایکڑ ہم 1 بوری یا 2 بوری دے دیتے ہیں, اور ہفتے بعد 2 بوری دے دیتے ہیں. محمود ظہیر شکریہ, آپ آگاہ کرے تھے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, گندم خریداری کا بوجھ پنجاب حکومت پر بھاری. خریداری کی مد میں واجب الادا رقم کا بوجھ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. مزید گندم خریداری کے لیے 100 ارب کے فنڈز کی اشد ضرورت ہے. پہلے ہی واجب الادا رقم کا حجم 640 ارب روپے ہو چکا ہے. محکمہ فوڈ نے محکمہ خزانہ سے 100 ارب جاری کرنے کی درخواست کر دی ہے. گندم خریداری کا بوجھ پنجاب حکومت پر بھاری. خریداری کی مد میں واجب الادا رقم کا بوجھ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. مزید گندم خریداری کے لیے 100 ارب کے فنڈز کی اشد ضرورت ہے. پہلے ہی واجب الادا رقم کا حجم 640 ارب روپے ہو چکا ہے. محکمہ فوڈ نے محکمہ خزانہ سے 100 ارب جاری کرنے کی درخواست کر دی ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جاننے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے علی رامے نے. جی علی بتائیے. بالکل, گندم کی خریداری سے پہلے تو پنجاب کے اوپر 640 ارب روپے کا ایک ڈیٹ اسٹاک جو ہے وہ پہنچ چکا ہے, کیونکہ گندم کی خریداری کے لیے ہمیشہ بینکوں کا سہارا لیا جاتا ہے, اور بینکوں کی ری پیمنٹ کے لیے حکومت کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے, لیکن مارک اپ کے ساتھ اس کی رقم کا حجم جو ہے وہ مزید بڑھتا جا رہا ہے. اور یہ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں ہی ہوا تھا, کیونکہ اس سے پہلے 140 ارب روپے کا ڈیٹ اسٹاک تھا پنجاب کے اوپر, لیکن اب اس کا حجم جو ہے وہ 640 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے. اب حکومت نے مزید ٹاسک دیا ہے محکمہ خوراک کو کہ مزید گندم جو ہے وہ خریدی جائے, لیکن اس کے لیے حکومت کے پاس اور محکمہ خوراک کے پاس پیسے نہیں ہیں. اب اس پر محکمہ خوراک نے پروپوزل دی تھی حکومت پنجاب کو کہ بینکوں سے مزید قرض نہ لیا جائے, کوشش یہ کی جائے کہ وفاق سے کچھ فنڈ لے کر اور پنجاب حکومت اپنے ریسورسز سے فنڈ دے کر گندم جو ہے وہ خریدے, کیونکہ جو 640 ارب روپے کا حجم واجب الادا رقم کی مد میں بڑھ چکا ہے, یہ مینج کرنا حکومت پنجاب کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا آئندہ آنے والے دنوں کے لیے. اب اس پر حکومت پنجاب سے محکمہ خوراک نے درخواست کی کہ ان کو 100 ارب روپے کا فنڈ جو ہے فوری طور پر دیا جائے, تاکہ جو حکومت کی ریکوائرمنٹ ہے کہ اضافی گندم خریدی جائے تو اس کے لیے وہ رقم پے کرنا چاہتے ہیں. لیکن اب مالی مشکلات اس طرح سے ہے کیونکہ فائنانشل بجٹ خسارے میں ہے, اور خسارے کے ہونے کی وجہ سے پنجاب حکومت یکمشت 100 بلین جو ہے وہ نہیں دے سکتی. تو اب ذرائع نے بتایا کہ پنجاب حکومت نے محکمہ خوراک کو 50 ارب روپے کا فنڈ دینے کی سفارشات کی ہیں, اور اس کی منظوری بھی دے دی گئی کہ یہ ہنگامی بنیادوں پر محکمہ خوراک کو فنڈ دے کر گندم کا جتنے بھی گندم خریدی جا سکتی ہے وہ خریدی جائے, کیونکہ جو اسٹاک حکومت کے پاس ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں وہ اسٹاک جو ہے وہ کم ہو جائے گا. جی اسٹاک کم ہو جائے گا. علی رام میں شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈالر کا ریٹ ہو گیا اوور ویٹ. انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 83 پیسے کا مزید اضافہ. ملک کی تاریخ میں پہلی بار ڈالر 208 روپے کی حد کی عبور کر گیا. ڈالر کی نئی قیمت 208 روپے 50 پیسے ہو گئی. پرانے پاکستان میں ڈالر اب تک 26 روپے 49 پیسے مہنگا ہو چکا ہے. ڈالر کا ریٹ ہو گیا اوور ویٹ. انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 83 پیسے کا اضافہ. ملک کی تاریخ میں پہلی بار ڈالر 208 روپے کی حد عبور کر گیا. ڈالر کی نئی قیمت 208 روپے 50 پیسے ہو گئی. پرانے پاکستان میں ڈالر اب تک 26 روپے 49 پیسے مہنگا ہو چکا ہے.
मुल्तान सूबाई हल्का 217 में ज़िमनी इलेक्शन। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान 14 जुलाई को मुल्तान आएंगे। इमरान खान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ज़ैन कुरैशी की कैंपेन के लिए जलसा करेंगे। इमरान खान हल्के की अहम सियासी शख्सियात से भी मुलाकातें करेंगे। इमरान खान का मुल्तान जलसा इलेक्शन कैंपेन का आखिरी जलसा होगा। सूबाई हल्का 217 में ज़िमनी इलेक्शन। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान 14 जुलाई को मुल्तान आएंगे। इमरान खान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ज़ैन कुरैशी की कैंपेन के लिए जलसा करेंगे। इमरान खान हल्के की अहम सियासी शख्सियात से भी मुलाकात करेंगे। वफाकी वज़ीर सनद मखदूम सैयद मुर्तज़ा महमूद की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। मखदूम सैयद मुर्तज़ा महमूद ने इंडोनेशिया के दौरे के बारे में ब्रीफिंग दी। इंडोनेशिया के पाम ऑयल की पाकिस्तान को दोबारा बरामद करने का ख्वाहां है। वफाकी वज़ीर सनद का ऐसा कहना है, इंडोनेशियन हुकाम की जानिब से पाम ऑयल की पाबंदी के फैसले के असरात को कम किया गया। पाकिस्तान इंडोनेशिया के पाम ऑयल का तीसरा बड़ा दरामद कुनिंदा है। 2021 में पाकिस्तान ने इंडोनेशिया से 742 मिलियन टन पाम ऑयल दरामद किया। पाकिस्तानी वफद ने इंडोनेशिया के वजीर तिजारत मोहम्मद लुत्फी, वजीर सनत अगस्त में वांग कार्ता समेत मुलाकात की। आपको अपडेट कर रहे हैं रहीम यार खान। वफाकी वजीर सनत मखदूम सैयद मुर्तज़ा महमूद की वजीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। मखदूम सैयद मुर्तज़ा महमूद ने इंडोनेशिया के दौरे के बारे में ब्रीफिंग दी। इंडोनेशिया के पाम ऑयल की पाकिस्तान को दोबारा बरामद करने का ख्वाहां है इंडोनेशिया, ऐसा बताना है वफाकी वजीर का। इंडोनेशियन हुकाम की जानिब से पाम ऑयल की पाबंदी के फैसले के असरात को कम किया गया। रहीम यार खान का किसान मैपको की ओवर बिलिंग से परेशान। मैपको का किसानों पर बड़ा जुल्म, ट्यूबवेल बिलों में ओवर यूनिट का बोझ डाल दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं आसिम सिद्दीक से। जी, ने किसानों की परेशानी में इजाफा कर दिया है क्योंकि ट्यूबवेलों के बिलों में ओवर यूनिट डाल दिए गए। इसके हवाले से किसानों के वफद ने एससी मैपको से मुलाकात भी की है। शाह जी, क्या आपने कहा कि क्या शिकायत दर्ज की गई है, कोई इसका इजाला भी होगा कि नहीं? जी आसम, गुजारिश ये है कि जो ज़री ट्यूबवेल्स हैं उसके तो असल बिल भी किसान नहीं दे पा रहा, तो ये हज़ारों यूनिट यानी एक एक को इनको 20,000 यूनिट, इनके 4 ट्यूबवेल हैं, 20,000 यूनिट इनको डला है, 5,000 यूनिट इनको डला है। इस तरह से कोई अब जितने भी लोग आए हैं उन बेचारों को ये यूनिट्स डाले गए। किसान पहले ही परेशान है, ना उसको खाद मिल रही है, ना पानी मिल रहा है, और इधर से ये वापडा का जो है ये जुल्म, ये जो है अब काबिल बर्दाश्त नहीं है। आज हम आखिरी बार जो है वो आए हैं, अगर न मानी गई तो फिर जो है वो हम न बिल जमा करवाएंगे और फिर काट भी लेते हैं और किसानों के साथ बदतमीजी भी करते हैं और किसानों को मारपीट भी करते हैं, हरासा भी करते हैं। तो ये जुल्म जो है वो अब नाकाबिले बर्दाश्त है। हम हुकाम को ये बात बताना चाहते हैं कि हम पुरअमन लोग हैं और हम जो है वो मेहनती लोग हैं, हम पाकिस्तान मुहब्बे वतन हैं, तो हमें इस तरह से परेशान न किया जाए और इनके ये यूनिट्स वापस होने चाहिए और इनको ये किसानों को रिलीफ मिलना चाहिए। किसानों को रिलीफ मिलना चाहिए। अगर रिलीफ ना दिया गया, उन्होंने कहा कि तो बिजली के बिल जमा नहीं कराए जाएंगे और एहतजाज। आसिम सिद्दीक, शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। डेरा गाजी खान के कारोबारी हलकों के लिए अच्छी खबर, डीजी खान में इंडस्ट्रियल पार्क कायम करने का फैसला किया गया है। सीनियर सूबाई वजीर सरदार अवैस खान लगारी की सिफारिशात पर पंजाब हुकूमत का फैसला। सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट का दफ्तर आइंदा माली साल में कायम कर दिया जाएगा। माली साल 2022-23 के बजट में सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट डीजी खान के लिए 17.5 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं रजा मलिक से। जी बताइए। जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब का जो है पसमानदा तरीन जिला जो है शुमार होता था, जहाँ रोजगार के मौके ना होने के बराबर हैं। इस हवाले से जो है सीनियर सूबाई वजीर सरदार अवैस खान लगारी ने सिफारिशात पेश की मुताबिक कि यहाँ इंडस्ट्रियल जोन का जो है वो क्याम अमल में लाया जाए, इंडस्ट्रियल पार्क बनाया जाए ताकि यहाँ के जो कारोबारी हल्के हैं वो बेहतर तरीके से यहाँ इंडस्ट्री लगाकर यहाँ रोजगार के जो मौके हैं वो पैदा कर सकें। इस हवाले से वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने उन सिफारिशात को बजट में शामिल कराया और इस हवाले से इब्तदाई तौर पर 17.5 करोड़ रुपए जो है वो मुख्तस कर दिए गए हैं, जो आइंदा माली साल के बजट में सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट का यहाँ बाकायदा तौर पर दफ्तर कायम करके यहाँ इंडस्ट्रियल पार्क के हवाले से इक़दामात शुरू कर दिए जाएंगे। और इस हवाले से एक अच्छी खबर है डेरा गाजी खान के लोगों के लिए कि उन्हें रोजगार
मौके जो है वो आ सकेंगे, उनको हासिल हो सकेंगे। इस हवाले से चैम्बर ऑफ कॉमर्स डेरा गाजी खान के प्रेसिडेंट डॉक्टर शफीक पितावी, उनकी तरफ से भी जो है वो बारहा ये मुतालबात जो है वो पेश किए गए थे कि डेरा गाजी खान में जो है वो इंडस्ट्रियल जोन का जो है वो क्या मामला में लाया जाए, ताकि यहाँ के इस खित्ते के लोग जो बिल्कुल एक सरहदी सूबाई सरहदी जिला है पहला बलूचिस्तान की तरफ और केपी की तरफ जो है वहाँ से जो खाम माल है बेहतर तौर पर यहाँ आ सकता है, और यहाँ इंडस्ट्री की जरूरत है। इस हवाले से बाकायदा तौर पर इस इंडस्ट्रियल जोन के क्याम के हवाले से अमली इक़दाम का आगाज कर दिया गया है। सीनियर सूबाई वजीर सरदार अवैस अहमद लगारी ने इस हवाले से इक़दाम जो हैं वो किए हैं, और वज़ीर आला पंजाब मियां हमजा शहबाज के मुमकिन दौरा डेरा गाजी खान पर इसका बाकायदा तौर पर जो है वो ऐलान कर दिया जाएगा। 17.5 करोड़ रुपए जो है वो मुख्तस कर दिए गए हैं, और इस हवाले से तमाम तर जो फंड है ये फुली फंडेड स्कीम है जो बजट में शामिल की गई है, और 17.5 करोड़ रुपए से अंदर। रजा मलिक, शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।